case of labeling allegations against some institution only, but this case is also a case of maligning one's own institute as well as one's own Chief Justice also. Please keep this also in mind. Exactly, sir. बिल्कुल सही जनाब ने फरमाया. इसलिए हम कहते हैं कि इसमें सबको मौका मिलना चाहिए था इन इंक्वायरी टू सी हु इज टेलिंग द ट्रूथ. क्या हम सही कह रहे हैं कि वो सही कह रहे हैं? अब एक पूछ लूं जी. अब आप खत्म हो गए ना, क्योंकि आप रिपीट कर रहे हैं अपने आप को. पहली बात, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने जो किया, सही किया या गलत किया, वो उस पर हम बात नहीं करेंगे. कर दिया ना. लेकिन इस पर आप सही है ना, एक पॉइंट पे चलते हैं ना. जी. कर दिया, चलें. हम आपकी ये भी चले मान लेते हैं मफरूजे के तौर पे कि गलत किया. अच्छा, दूसरी बात हो गई. तीसरी बात ये होगी, अच्छा अब हम क्या करें? हम आपको वापस ओहदे पे बिठा सकते हैं, आप भी कहते हैं कि नहीं हो सकता है. तीसरी बात हो गई. चौथी बात हम क्या करें? हम ये कर सकते हैं कि ये अभी मफरूजों पे, ये ना समझें कि हमारे ये फैसले हैं, गलत रिपोर्टिंग नहीं करें कि ये इंक्वायरी गलत थी, पिटिशनर को नहीं बरतरफ करना चाहिए था, और अब इनको समझा जाएगा कि जैसे ये बाइज्जत रिटायर हो गए. यही हो सकता है ना ज्यादा से ज्यादा. ऑर्डर फिर आप पूरी बात सुन लीजिए ना. ठीक है, तो वो उनको उनकी रात, उनकी पेंशन, उनको जैसे कि एक रिटायर्ड जज बाइज्जत रिटायर होता है उस तरह से इनको ट्रीट किया जाएगा. एक तो ये केस है कि जी, फिर हमने आपसे पहले कल जो बात की थी, वजाहत से पूछा था, कई दफा पूछा था कि आप या तो आईनी बात करें और कानूनी बात करें और फिर इन लोगों को छोड़ दीजिए कि इनका जिक्र ना करें, अपनी पिटिशन अमेंड करें और इन सब का तस्करा निकाल दें और सिर्फ ये बात करें कि मुझे इंक्वायरी नहीं मिली सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल से. आपने कहा नहीं, मैं अपने हर हरफ पे, हर लफ्ज पे खड़ा हूं. मैंने कहा फिर हम आपको किसी के पीठ के पीछे इल्जामात नहीं सुनेंगे. आप पहले दरखास्त दीजिए कि उनको पार्टी बनाए, अब हम उनको नोटिस दें या ना दें. अब आप आगे बढ़े और आपने उनके नाम लिख दिए. अगर आपकी बात को सही, जिस तरीके से आप चल रहे हैं, आपका मुझे लगता है ये करने का मकसद ये है कि मेरा सिर्फ मकसद पेंशन हासिल करने का नहीं है, मेरा मकसद है कि पाकिस्तान सही तर्ज पे चले, आइन के मुताबिक चले, जमहूरी अंदाज पे चले. ये हम इम्प्लाई कर रहे हैं. या तो हमें कह दें आपकी सोच गलत है और पिटिशनर ये नहीं चाहता है, उसको सिर्फ अपनी पेंशन से दिलचस्पी है और आइन और कानून वो इशू नहीं रेज कर रहा है. मगर आपने जब ये इशू रेज कर दिए हैं तो फिर हमें समझ नहीं आ रही हम आगे चलेंगे. तो बस एक ही इतना वक्त जो लगा रहे सरकार, हम अटॉर्नी जनरल को शायद कहें, अटॉर्नी जनरल वो आके कहें अच्छा जी हम इनको ऐसी पेंशन दे देते हैं, चलो खुश, आपका मसला खत्म हो जाएगा. पेंशन का मसला नहीं, वो तो फिर यही हमसे पूछने मसला है क्या? गुजारिश मसला ये है, मैं शॉर्ट एज पॉसिबल मेरी बात. हम नाकिस तफ्तीश नहीं करना चाहते जी, हम कंप्लीट तफ्तीश करना चाहते हैं. कंप्लीट तफ्तीश में यू आर नॉट कोऑपरेटिंग, सॉरी टू से. ठीक है, फिर तफ्तीश में उन सबको बुलाइए. हम करना चाहते हैं. किसको बुलाएं? हम आपसे पूछ रहे हैं, आप हमारे साथ करें. आप चलिए इतना तो बता दें कि क्या उन्होंने अचीव किया. चले अब आप सीनियर लॉयर, यहाँ पे पता है इस माशरे में आप भी रहते हैं, हम भी रहते हैं, पता है फायदा किसे हुआ, सौदा किसने किया, किससे फायदा हुआ? इन्होंने एक पार्टी को खत्म करने के लिए एक शख्स को जेल से ना निकालने की सूरत में इनसे जो कहा गया. हम इस वक्त नुकसान कह सकते हैं जो उनके नॉलेज में था कि फलां को जो है रिलीफ नहीं देना. उसका फायदा क्या है वो इस सारी सिचुएशन में वाज़े तौर पर नहीं है. फायदा हो चुका है, किससे हो चुका है ये बता. आप पूछ रहे हैं, प्रिजम्पशन है कि उससे नुकसान, एटलीस्ट आप प्रिज्यूम तो करें. देखिए नुकसान उस वक्त हुआ, प्रिज्यूम तो करें एटलीस्ट. आपके ख्याल में कि उस अमल का जो उन्होंने किया था, नो डाउट वो गलत अमल, अगर किया तो नो डाउट बहुत ही गलत अमल था, अगर किया था,
تو اس کا آپ پریزیوم کیا کرتے ہیں کہ اندازہ کیا لگاتے ہیں پریزمپشن ہو سکتی ہے. دیکھیں نا اس کے نتیجے میں ہو سکتا ہے ایک پولیٹیکل لیڈر کو نقصان ہوا ہو, جو کہ بات سامنے اس میں آئی ہے. اب سوال ہے کس کو فائدہ ہوا, وہ اس کا کانسیکوینشلی both are not connected, the two things. The two things are not necessarily connected. میں اس عرض کرنا چاہتا ہوں کیوں. دیکھیں نا ایک بات تو تھی کہ ایک پارٹی کو جیسے ان سے جو انہوں نے کہا گیا about a particular political leader کہ وہ باہر نہ آئے, ان کو نقصان پہنچانا تو نظر آ رہا ہے. چلے آپ کی مرضی. جی آپ نے مشاورت کر لی اپنے پٹیشنر سے؟ مشاورت کے ہی نتیجے میں نہیں, وہ کیونکہ شاید ہمیں نہ کریں آپ سے کریں, ہاں ہم نے موقع دیا تھا, آپ نے کر لی مشاورت. بس اسی کے ساتھ پروسیڈ کر. بس سر یہ جو ہماری اس وقت جناب کے سامنے معروضات ہے, آپ کے کلائنٹ کو علم نہیں تھا کہ کس کو فائدہ ہو رہا ہے, یعنی آپ کے کلائنٹ کو علم نہیں تھا کہ فائدہ کسے ہونے جا رہا ہے. دیکھیے فائدہ ہمیں پتہ نہیں, یہ پتہ نہیں تھا اس وقت تو نہیں پتا تھا کس کو فائدہ ہونا, آپ چاہتے ہیں کہ یہ پتہ یہ تو چاہتے ہیں مخصوص لوگوں کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. یہ تو آپ چاہتے ہیں نا کہ اس فورم سے یا کسی بھی فورم سے یہ پتہ ضرور لگنا چاہیے کہ 70 سال پہلے, 60 سال پہلے, 50 سال پہلے, آج اور کل کس کو فائدہ پہنچایا جا رہا ہے اور کیوں پہنچایا جا رہا ہے, یہ تو معلوم کرنا لازمی ہے یا نہیں؟ نہیں سر, یہ میں کہتا ہوں ایک دفعہ کہا جائے کہ کوئی باہر سے انٹرفیئر ہمیں ہسٹری پہ نہیں بولنی چاہیے, پھر ہمیں ہسٹری نہیں بولنی چاہیے, ہمیں ہسٹری یاد کر کے پتہ کرنا چاہیے کہ ہسٹری میں ہمارے ساتھ کیا کیا ہوا, پھر دیکھیں گے کیوں ہوا, پھر یہ دیکھیں گے کہ آئندہ کیوں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. اگر نہیں ہونا چاہیے تو اس کے ضابطے بنائے جانے چاہیے. Up to this court, yes, why not? Khan Sahab, you've written a very compendious book on the constitutional history of Pakistan. In fact, you're author of many very good books. آپ ہی کی کتاب کا حوالہ دیتا ہوں. مولوی تمیز الدین خان واز دا پریزیڈنٹ, اس کو کہتے تھے آف دی کیا تھا کانسٹیٹیوئنٹ اسپیکر, نہیں تھا پریزیڈنٹ, اس کو کہتے تھے آف دی کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی. ہی واز ریمووڈ. جی who benefited? ظاہر ہے کوئی نہ کوئی کانسیکوینس. You are a constitutional lawyer, you asked. میں I didn't follow the name. مولوی تمیز الدین خان. مولوی تمیز الدین خان was removed. Yeah. And Constituent Assembly was dissolved. ٹھیک ہے. Who benefited? میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ نہیں, آپ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. The country suffered. آپ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. جی وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں اگر آپ نہیں بتانا چاہتے ہیں. Manipulators. غلام محمد benefited. غلام محمد was an instrument. میری تو he was what was he was a governor general. Actually, who benefited? The cabinet that he brought in benefited, correct? No. But آپ کی کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے. میں یہ گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں. خان صاحب ایک سوال, ہر چیز کے پیچھے. خان صاحب سننے, آپ کی اس بات سے ایک نیا اینگل آ گیا. آپ کہتے ہیں کہ he was instrumental, تو اس کا مطلب فائدہ کوئی اور اٹھا رہا ہے, انسٹرومنٹ کوئی اور ہوتے ہیں, تو ایٹ لیسٹ انسٹرومنٹ کا نام بتا دیں. یہی ہوتا رہا ہے اس ملک میں, کانسیکوینشل بینیفٹس کسی اور کو ملتے رہے. نتیجہ کیا ہوا, وہ جو ایفرٹ تھی کانسٹیٹیوشن بنانے کی 1956 میں, وہ فرسٹریٹ کی گئی, جس کے نتیجے میں پیریٹی کا پرنسپل 56 کانسٹیٹیوشن میں داخل کیا گیا. سر وہ چیزوں کو ٹوٹیلٹی دیکھنا پڑتا ہے. اس کو یہ بتا کنکلوڈ کرنے کی طرف میں کیا یہ انسٹرومنٹل بنانے کے لیے یہ سلسلہ ختم ہو گیا یا جاری ہے؟ جی وہی لوگ جو خاص مقاصد اچیو کرنا ہے, مثال کے طور اس کے بارے میں آپ اس بات میں لے جا رہے ہو, خاص مقاصد تو آپ سے پوچھ رہے ہیں. آپ نے مجھے روکا کہ اسٹیبلشمنٹ کا نام نہ لوں, لیکن نہیں سوری یہ نہیں چلے گا. آپ ڈونٹ پٹ ورڈز ان مائی ماؤتھ. We are in a court of law. ٹھیک ہے, you can talk about theatre, fine, you can talk about something else. In this courtroom, constitutional language, legal language will be heard. People call, I've even stopped calling, please don't call it the apex court, because